सबसे बड़ा फैसला जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहती हूँ कि पंजाब काबीना ने टीएलपी को बैन करने के लिए अपनी जो मंजूरी है वो दे दी है और वो मंजूरी वफाकी हुकूमत को भिजवा दी गई है। एक जो लीगल रिक्वायरमेंट है सुबह के हवाले से उसको पूरा कर दिया गया है और वफाकी हुकूमत को कैबिनेट ने अप्रूव करके ये समरी जो है वो भिजवा दी है। लाउड स्पीकर का जो एक्ट है पहले भी मौजूद है, उसके ऊपर मुख्तलिफ औकात में जो सख्ती होती रहती है, लेकिन अब ज़ीरो टॉलरेंस होगी लाउड स्पीकर की हवाले से। किसी भी तरह से किसी पाक मेंबर को, किसी पाक मस्जिद को, किसी मदरसे को किसी भी तरह या जो लाउड स्पीकर के इस्तेमाल के साथ नफ़रत फैलाने की, इश्तियाल अंगेज़ी फैलाने की और कत्लो गारत की इजाज़त नहीं होगी। और जो भी ये करेगा उसके ऊपर ज़ीरो टॉलरेंस जो है वो आप देखेंगे। इस वक्त पंजाब में 144 सेक्शन जो है वो ऑलरेडी इम्प्लीमेंटेड है और ये बाय द वे 8 अक्टूबर को जो है वो किया गया था और ये अभी भी इन प्लेस है। तो किसी को भी 4 से ज़्यादा अफराद को जमा होकर किसी भी तरह का मजमा इकट्ठा करने की इजाज़त नहीं है। सोशल मीडिया पर नफ़रत अंगेज़ मवाद अपलोड करना और ये जलाओ घिराओ, इस फसाद को ग्लोरीफाई करना, इसको जो है वो एक नेशनल कॉज की तरह जो है वो फैलाने की कोशिश करने के ऊपर पीका के तहत मुकदमा दर्ज होंगे। इसके ऊपर कुछ गिरफ्तारियां भी ऑलरेडी अमल में लाई जा चुकी हैं और जो फितना खान अडियाला में बैठा है उसने भी लाशों के हवाले से भी बहुत प्रोपेगेंडा हुआ। लाशें कभी पता नहीं, वही जो 26 नवंबर वाला रेटरिक था वो मेरा ख्याल है इस दफ़ा इस गिरोह ने भी यही करने की कोशिश की कि वो 26 नवंबर वाला है वही चलाते हैं, हम भी वही करके देखते हैं। 100 गिर गई, 200, 400, अल्लाह माफ़ी दे, ये लाशें होती हैं, ये छुपाई नहीं जा सकती। किसी तौर पर कोई भी हुकूमत हो लाशों को नहीं छुपाया जा सकता। और ये बात तो अब तो एंडोस्ड है कि अभी जो पिछला जलसा हुआ खैबर पख्तूनख्वा में गंडापुर का जो आखिरी जलसा था, उस जलसे के अंदर इन्होंने शोहदाए 26 नवंबर के बैनर लगाया था। एक वो बैनर 26 नवंबर के बैनर लगाया था, एक वो बैनर अभी मेरा ख्याल है शायद मौजूद नहीं है, मैं मेरे फ़ोन में है, मैं दिखा दूंगी आपको, आपके साथ शेयर भी कर देंगे। उस बैनर के अंदर भी 16 लोग जो हैं उनके नाम और वो लिखे गए और उनमें से भी बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो तबई तौर पर जो है वो जान की बाजी हारे थे, उनको भी इसके अंदर डाल दिया। तो वो जो 100 की एक गिनती थी वो 16 पे आके ख़त्म हुई, जिसके अंदर भी बहुत सारे तिबी तौर पर जो लोग अल्लाह पाक को प्यारे हुए वो शामिल थे। अब उसी तरीका को अपनाते हुए फितना खान की जो ट्विटर अकाउंट है उसके ज़रिए जो है वो 400 से 600 साइट जो है उन्होंने कोट किया कि जो है वो लाशें गिर गई हैं। उसके ऊपर भी इंफॉर्मेशन डिपार्टमेंट पीका को दरख्वास्त लिखेगा इसके ऊपर कार्रवाई के लिए। फितना खान की जो ट्विटर अकाउंट है उसके ज़रिए जो है वो 400 से 600 साइट जो है उन्होंने कोट किया कि जो है वो लाशें गिर गई हैं। उसके ऊपर भी इंफॉर्मेशन डिपार्टमेंट पीका को दरख्वास्त लिखेगा इसके ऊपर कार्रवाई के लिए। उसके बाद जो मजहबी जमात के जो मजहबी तो नहीं, इंतहा पसंद जमात के जो जितने भी अकाउंट्स हैं, बैंक अकाउंट्स हैं या सोशल मीडिया अकाउंट्स हैं, उनको सील कर दिया जाएगा और ऑलरेडी इसके ऊपर बहुत सारा काम हो चुका है। उसके साथ साथ असले की नुमाइश पर मुकम्मल तौर पर पाबंदी है किसी तौर पर। और ये भी एक बहुत बड़ा फैसला कि किसी भी तरह अब पंजाब के अंदर कोई असलहा लाइसेंस जारी नहीं होगा। किसी सियासी बंदे की रिकमेंडेशन पे, किसी गैर सियासी बंदे की रिकमेंडेशन पे किसी भी तरह कोई असलहा लाइसेंस पंजाब के अंदर जारी नहीं होगा। और इसके हवाले से जो इस वक्त किसी के पास गैर कानूनी असलहा मौजूद है उनसे रिक्वेस्ट की जाती है कि 1 महीने के अंदर अंदर वो अपना असलहा, गैर कानूनी असलहा जमा करा दें। और अगर वो जमा नहीं कराएंगे तो उसके ऊपर दहशतगर्दी की दफात के तहत पर्चे दर्ज होंगे। जो और जिनके पास कानूनी असलहा भी मौजूद है उनको हर सूरत हाल में खिदमत मराकज़ पे अपने असले को रजिस्टर करवाना होगा और जो ये नहीं करेगा उसके ख़िलाफ़ भी कानूनी कार्रवाई होगी। उसके बाद जो लाउड स्पीकर है वो सिर्फ अजान
اور جو خطبات ہیں اس کے لیے استعمال ہوگا، اس کے علاوہ کسی طور پر لاؤڈ سپیکر کا استعمال کرنے کی اجازت نہیں دی جائے گی۔ اب یہ کچھ فگرز ہیں میرے پاس 2016 سے 24 تک، یہ اسی طرح کے جو فساد کے جو واقعات ہوئے اس کی 692 ایف آئی آرز درج ہوئی، اور صرف 2025 میں جو یہ ابھی 2025 ہے اس کے اندر 108 ایف آئی آرز ہیں، جس میں سے 71 دہشت گردی کی ہیں، اور یہ ایک ٹرینڈ شو کرتا ہے کہ 2025 کے اندر پنجاب کے اندر حالات کو خراب کرنے کی ایک باقاعدہ منصوبہ بندی کسی نہ کسی طرح سے ایک دوسرے کا ساتھ دے کر یا کسی کے جلوس میں خود گھس جانا، جو کل ایک اور میں سمجھتی ہوں کہ تشدد پسند جماعت جو اپنے آپ کو جماعت چلیں، فی الحال تو جماعت ہے، جو کہتی ہے، اس نے بھی جو ہے وہ یہی طریقہ، اور آج انہوں نے چونکہ خود وہ بندہ چار اکٹھے کر نہیں سکتے تو آج انہوں نے جو ہے وہ اس احتجاج کے اندر گھسنے کا فیصلہ کیا۔ تو ان کے لیے یہ ایک تماچا ہے کہ جن دو گروہوں نے، تشدد پسند گروہوں نے یہ کال دی تھی، اس کال کو پنجاب کے لوگوں نے مکمل طور پر جو ہے وہ ریجیکٹ کیا ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ میں صرف وائنڈ اپ کرتے ہوئے یہ گزارش کروں گی کہ ریاست کا جو کام ہے وہ امن و امان کی بحالی، عوام کے جائیداد کے تحفظ، املاک کے تحفظ اور جان و مال جتنا بھی ہے اس کا تحفظ اس کی ذمہ داری ہے، اور اس ذمہ داری سے ریاست اور حکومت پیچھے نہیں ہٹ سکتی۔ اس کے لیے جو بھی ضروری اقدامات ہیں وہ کر لیے گئے ہیں، اور میں سمجھتی ہوں کہ دیر آئے پر درست آئے۔ اب میں آپ سب سے، میں میڈیا سے، میں جتنا انٹیلیجنشیا ہے ہمارا اس سے، جتنے لوگ جو اس ملک کو آگے بڑھتا ہوا، ترقی کرتا ہوا اور ایک پروگریسو ملک دیکھنا چاہتے ہیں، میری ان سے درخواست ہوگی کہ پنجاب حکومت کے ان تمام انیشیٹوز پہ ایک سوسائٹی کی طرح جو ہے اس کو سپورٹ کرے، چونکہ ہم سب اکٹھے ہوں گے تو ہی ہم اس مینس کا، اس جو ایک فساد کا ایلیمنٹ ہے اس کا مقابلہ کر سکتے ہیں۔ میڈم آپ نے فرمایا کہ آپ کو ریاست جو ہے گزارش کی، اگر ہم پہلے ہی آپریشن کرتے تو آپ نے یہاں میری کنپٹی پہ یہاں رکھا ہونا تھا، آپ نے کہا تھا ہاں آپ نے ان سے بات ہی نہیں کری، آپ نے ان کو انگیج ہی نہیں کیا، آپ نے ان کو پوچھا ہی نہیں۔ میں نے گزارش کی کہ ان کو 3 دن ان کے ساتھ انگیجمنٹس چل رہی تھی، 3 دن ان کے ساتھ مختلف شخصیات ان کے ساتھ بات چیت کر رہی تھی، لیکن ان کے مطالبات جو اپنی ذات سے متعلق تھے، جو ہارڈن کرمنل سے متعلق تھے، جو اپنے ذاتی مفاد کے لیے تھے، وہ یقیناً اس کے اوپر سے وہ نہیں ہٹ رہے تھے۔ اور یہ پھر جب آپ پولیس اہلکاروں کو ماریں گے، ایک پولیس انسپیکٹر کو جب 26 گولیاں لگیں گی تو پھر ریاست کیا کرے گی؟ ابھی آپ کو میں نے نمبر بھی بتایا، 1648 پولیس اہلکار اس میں زخمی ہوئے ہیں اور ہسپتال بھرے ہوئے ہیں ہمارے، جا کے دیکھیے کہ جب آپ انگیج کرنے کے باوجود، بات کرنے کے باوجود جب آپ قانون کو ہاتھ میں لیں گے تو پھر قانون کو اپنا رستہ لینا پڑتا ہے۔